बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू ज़र सलमान नियाज़ी साहब मेरे साथ मौजूद हैं जी। और केसेस जो हैं काफ़ी हद तक जो केसेस हैं इमरान ख़ान के वो उनको डील कर रहे हैं। और साइफ़र पे जो साइफ़र का जो केस चल रहा है उसमें बेल भी इन्होंने वहाँ पे अप्लाई किया हुआ है। और जेल के अंदर जो ट्रायल हो रहा है उसके ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटीशन भी दायर की हुई है। उसके अलावा और बहुत से केसेस हैं जिनको ये डील कर रहे हैं। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मेरे पास आई एम नॉट एक्सपर्ट इन लीगल अफेयर्स, लॉ का मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ। इसलिए मैंने अबू ज़र साहब को आज थोड़ी सी तकलीफ़ दी है कि हमें थोड़ा सा एजुकेट कर दें। और सुप्रीम कोर्ट का आज जो केस आया है उस पर भी हम बात करना चाहेंगे कि वो है क्या, क्योंकि जो हमें पता चला वो ये था कि आर्मी एक्ट 1952 और 1965 के तहत हज़ारों केसेस ऐसे हैं जो डिस्पोज ऑफ हो चुके हैं। सो पहले तो मैं अबू ज़र साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। मुझे ये बता दें कि ये आज जो सुप्रीम कोर्ट में जो केस आया है और उसका फैसला हुआ जो आज, व्हाट इज़ इट ऑल अबाउट? देखें, जो पाकिस्तान आर्मी एक्ट के अंडर जो लीगल रिजीम बना हुआ है उसमें आपको पता ही है कि जो सर्विंग ऑफिसर्स हैं उनके कोर्ट मार्शल हो गए, ये सारी चीज़ें डील होती हैं। सेक्शन 2D में 1967 में प्रॉब्ली अयूब खान साहब का टाइम था, उन्होंने एक अमेंडमेंट की थी कॉन्स्टिट्यूशन आर्मी एक्ट में, एक्सेप्शन क्रिएट की थी कि कुछ सिचुएशंस में आप एक सिविलियन का भी अंडर द मिलिट्री अथॉरिटीज़ ट्रायल किया जा सकता है। उसमें दो सिचुएशंस थी, एक ये जब आप किसी आर्मी ऑफिसर को इंसाइट करते हैं या सेड्यूस करते हैं कि वो अपनी ड्यूटी परफॉर्म ना करे, और उसके अलावा अगर कोई अटैक होती हैं नेवल इंस्टॉलेशंस, मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे, तो उनका भी आर्मी एक्ट के अंडर ट्रायल हो सकता है। तो ये कानून चलता रहा थ्रू आउट, इसमें कुछ ट्रायल्स होते रहे सारा कुछ, लेकिन हमारे आइन में तरमीम हुई 175(3) जब 73 का कॉन्स्टिट्यूशन आया, उसमें एक प्रोविज़न थी कि जो जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव है उनका आपस में बाइफर्केशन होनी चाहिए। एग्जीक्यूटिव जुडिशल फंक्शंस परफॉर्म नहीं कर सकता। तो अभी जो केस फाइल हुआ था 9 मई के इंसिडेंट जो था, अलेज्ड जो उसके एक्यूज थे, उनको 104 लोगों को ट्रायल किया जा रहा था इन दो सेक्शंस के अंडर, जिसमें पिटिशंस बेशुमार आई फाइल हुई, और उस सेक्शन को चैलेंज किया गया कि ये सेक्शन जो 2D है जिसमें दो सिचुएशंस में ट्राई हो सकता है, ये जी आइन के हमारे मुतसादिम है, ख़ासकर आर्टिकल 10A जो राइट टू फेयर ट्रायल है, और आर्टिकल 175(3) जो मैंने आपको बताया है कि आप एक किसी एग्जीक्यूटिव, क्योंकि मिलिट्री इज़ पार्ट ऑफ एग्जीक्यूटिव मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, दे कैन नॉट परफॉर्म जुडिशल फंक्शंस, दे आर नॉट कोर्ट। सो आर्टिकल 10A राइट टू फेयर ट्रायल की वायलेशन और 175(3) की, तो ये कोर्ट ने सुना, काफ़ी अरसे तक चलता रहा केस। तो आज उसकी जजमेंट आई है, तो कोर्ट ने यही डिक्लेयर की है सेक्शन 2 जो D है वो जो है वो अल्ट्रा वायरिस है कॉन्स्टिट्यूशन के, और उसको उन्होंने अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दी है। ये समरी है, 4 जजेस ने 2D को स्ट्राइक डाउन कर दिया, और एक जज ने कहा है कि 9 मई के इंसिडेंट के जो अक्यूज़ड हैं उन पे अप्लाई नहीं होता सेक्शन 2D, लेकिन क्या सेक्शन 2D अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, इस पे मैं अपना व्यू पॉइंट दूंगा जब मैं डिटेल जजमेंट लिखूंगा। अच्छा, अभी जो इस पे कोई अपील भी हो सकती है गवर्नमेंट की तरफ से? बिल्कुल, गवर्नमेंट इसमें अपील कर सकती है, क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फैसला आ चुका है। तो उस सिचुएशन में एक लार्जर बेंच बनेगा जिसमें आई एम श्योर के चीफ जस्टिस साहब खुद बैठेंगे, और 7 जजेस बेंच भी हो सकता है, 10 का भी हो सकता है, डिपेंड्स अवेलेबिलिटी क्या है, कितने बैठ रहे हैं, उसकी अपील बिल्कुल सुनी जा सकती है। कितने रोज के अंदर? अपील वो नए कानून में 30 डेज का उन्होंने टाइम पीरियड प्रोवाइड किया है। अच्छा। आई एम नॉट श्योर, लेकिन 30 डेज ही, हाँ 30 डेज अच्छा। के अंदर आपको फैसला आने के बाद अपील आप फाइल कर सकते तो व्हाट आर द चांसेस, आपके ख्याल में क्या आ सकता हैं। है देखें फैसला उसमें अब अपील हमारे के बाद? पिछले चीफ जस्टिस साहब तो ऑलरेडी उनकी जजमेंट है 2015 की, व्यू पॉइंट दे चुके हैं कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है मिलिट्री ट्रायल सिविलियंस के। तो मुझे इतना इसमें नज़र नहीं आता ख़ास कि ये ओवरटर्न हो। मेरे ख्याल से ये शायद गवर्नमेंट अपील फाइल करती नहीं करती, पहला सवाल तो ये कर भी देती है, तो मुझे नहीं लग रहा कि ये डिसीजन जो होगा ये ओवरटर्न होगा। चाहे फुल बेंच भी बैठ जाए, चाहे फुल बेंच नहीं बैठ सकते, 5 जज तो ऑलरेडी फैसला दे चुके हैं, ये तो बैठ नहीं सकते। 10 बैठ जाएं, नहीं 10 बैठे, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि इसको ओवरटर्न करेंगे, अपहोल्ड इसको, मेरे ख्याल से जजमेंट को अपहोल्ड ही किया जाएगा। अच्छा। अच्छा, ये बताएं मुझे कि ये जो इस वक्त आप एक साइफर केस में बेल आप लोगों ने अप्लाई की हुई, बेल हम लोगों ने नीचे से रिजेक्ट हुई थी, जो जिस कोर्ट में ट्रायल हो रहा है, तो उसमें फिर सलमान सफदर साहब ने इसको लीड किया था, तो आई वाज असिस्टिंग हिम, तो कुछ मैंने भी ये पॉइंट्स आर्ग्यू किए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो रिजर्व हो गई है खान साहब की साइफर केस में बेल कुछ 4-5 दिन पहले, तो एक्सपेक्टेड है कि आज या कल तक 2 दिन में वो आ जाएगी उसकी जजमेंट। अच्छा, तो उसमें वी आर होपफुल के उसमें बेल मिल जाएगी, लेकिन लेट्स सी अंटिल द जजमेंट कम्स। अच्छा,
جی تو ایک اور کیس ہے طارڑ صاحب کا، اور وہ کچھ ڈیفیمیشن کیسز ہیں جو میں کر رہا ہوں خان صاحب پہ. ایک ان پہ الزام لگایا تھا طارڑ صاحب نے کہ انہوں نے کوئٹہ کے لائر کو قتل کرایا ہے، جو ایک انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی. تو دیٹ خان صاحب انسٹرکٹیڈ می کہ ڈیفیمیشن کا آپ کے خلاف کیس پہلے، دیٹ از پینڈنگ. لیکن اب یو نو پاکستان میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے نیچے والے کورٹس میں کیسز، ان کو پرسو کر رہے ہیں، وہ چل رہا ہے. اور سیم عبدالقادر پٹیل صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی تھی بڑی فضول سی، وہ جس میں الزام لگایا تھا کہ وہ سیمپل میں ڈرگس کا پتہ لگا ہے، یہ لگا ہے، کوکین کی بات کی انہوں نے، بڑے فضول قسم کے الزام تھے. تو ان پہ بھی ڈیفیمیشن کا کیس جو ہے وہ بھی میں کر رہا ہوں، وہ بھی اس وقت چل رہا ہے پینڈنگ میں. When was the last time you met Imran Khan? خان صاحب آئی میٹ ان آن دا 13th آف لاسٹ منتھ، 13 تاریخ کو. ہی واز ان اٹک ایٹ دیٹ ٹائم، تو آئی ہیڈ لائک 45 منٹس میٹنگ ود ہم. تو اچھی میٹنگ تھی، سارا کچھ. ہی واز ویری موٹیویٹیڈ. آئی ایم ہوپ فل آئی ایم میٹنگ ہم آن تھرسڈے کو میری ان سے شاید ملاقات ہو جائے. اچھا، یہ بات درست ہے کہ عمران خان جو ہے وہاں سے نہیں آنا چاہتے تھے، اٹک جیل سے، اور ڈیالہ نہیں آنا چاہتے تھے؟ ایکچولی دیکھیں، وہ اس کا ریزن یہ تھا کہ جب آپ ایک جگہ کافی عرصہ رہتے ہیں تو یو گیٹ یوز ٹو اٹ. آپ ان کا ایک روٹین بنی ہوئی تھی، جی اتنے بجے میں نے واک کرنی ہے، یہ میرے پاس فیسلٹی ہے واک کی، میں نے ایکسرسائز کرنی ہے، وہاں منکی بارز بنی ہوئی تھیں، سارا کچھ. تو ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرنا اور وہی چیز ہے، جیل ہے، تو یو ناٹ ہیپی ود اٹ. تو یہ ریزن تھا ہی سے کہ یہ ہو جیل ہی ہوتی، یہ ہو کہ وہ، لیکن میں یہاں پہ اب سیٹلڈ ہوں تو وہ جانا نہیں چاہتے تھے بالکل. اور جو پٹیشن فائل کی تھی انہوں نے کہ مجھے ڈیالہ موو کرے، وہ 2 مہینے پہلے کی تھی. ابھی جب تو وڈرا نہیں ہو سکتی تھی؟ وہ وڈرا ہو سکتی تھی، لیکن ایکچولی دیکھیں وہ کوآرڈینیشن تھوڑی کم ہوتی ہے، کیونکہ جیل میں آپ انسٹرکشن فریش نہیں لے سکتے. تو وہ پرسو ہو گئی، اسلام آباد ہائی کورٹ نے الاؤ کر دی. لیکن میرے خیال سے ناؤ ہی ہیز ہی از یوزڈ ٹو ناؤ ڈیالہ ایون ناؤ، وہ واک کرنے کی جگہ بھی ان کو مل گئی ہے وہاں پہ. تو وہ یو نو مین، وہ سروائیول ود دا فٹسٹ ہوتا ہے. اور خان صاحب کو پتہ ہے ویسے ہی ذرا کافی فٹ آدمی ہے، چیزوں کے ساتھ ایڈجسٹ کر لیتے ہیں، اتنے وہ نازک نہیں ہیں. ہم جب میٹنگ بھی کرتے ہیں تو ان کے زمان پاک میں سخت گرمی میں ہمیں وہ 2 گھنٹے باہر بٹھا لیتے تھے، ہم بھی بیٹھے رہتے تھے، وہ بھی بیٹھے رہتے تھے. تو ہی از فٹ اس طرح. واٹ از دس مشین آل اباؤٹ؟ جو بائسیکل جو ہوتی ہے، وہ یو نو جم دیکھیں، بائسیکل. آپ خان صاحب کی ساری چیزیں بند کر دیں، لیکن اگر ان کو ایکسرسائز کرنے کی چیز نہیں ملے گی یا جگہ نہیں ملے گی تو وہ اس چیز سے بہت فرسٹریٹ ہوتے ہیں، کیونکہ ہی لائکس ٹو ورک آؤٹ. تو وہ سائیکل مشین تھی، وہیں ایک جگہ کھڑی رہتی ہے سائیکل، وہ تو نہیں تھی نارمل والی جو چل رہی ہوتی. تو وہ ان کو چاہیے تھی. تو کیونکہ جم ہے ڈیالہ میں، آئی ایم شیور یو نو، لیکن وہ سیکورٹی ریزن کی وجہ سے، کیونکہ ہر کسی کے لیے ہوتا ہے، تو وہ ان کو وہاں پہ فیسلٹی اویلیبل نہیں تھی. تو ان کو کہا کہ مجھے اپنا پھر اپنی جگہ پہ میں سامان رکھ لوں. تو ابھی میرے سے وہ الاؤ نہیں ہوئی، پہنچ گئی تھی لیکن ابھی اندر گئی نہیں ہے وہ. تو واٹ آر دا چانسز؟ وہ تو ابھی جج صاحب میرے خیال سے آرڈر کریں گے تو ڈپینڈ کرے گا، لیکن ابھی کوشش تو کر رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ جی، بہت بہت شکریہ. تھینک یو.